अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आज हम आपको अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का बचपन से लेकर जवानी तक का पूरा वाक़या सुनाएंगे, जिसको सुनने के बाद आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इसलिए आप सभी से गुजारिश है कि ये वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, पहले अरब के कबीलों का जाहिलाना रिवाज था। हर कबीले का अपना अपना मजहब था और उन सब के देवी देवता भी अलग अलग थे। कोई मूर्ति की पूजा किया करता था तो कोई आग की पूजा किया करता था। यहूदी और ईसाइयों के भी कबीले थे और ये भी मजहब के बिगाड़ के शिकार थे। उस वक्त लोग अल्लाह ताला को छोड़कर इंसानों और पेड़ पहाड़ों की पूजा करने में लगे हुए थे। पूरे अरब में दंगा फसाद आम था। बेवा औरतों को मनहूस माना जाता था और बच्चियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था, यानी कि औरतें और बच्चियां महफूज नहीं थे। लोगों की जानो माल की हिफाजत की कोई गारंटी नहीं थी। इस अंधेरे दौर से दुनिया को बाहर निकालने के लिए अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपना पैगंबर बनाकर इस दुनिया में भेजा। दोस्तों, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 12 रबीउल अव्वल 571 ईस्वी में पीर के दिन सुबह सादिक के वक्त यानी फजर से पहले मक्का मुकर्रमा में पैदा हुए। हजरत आमीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बज़ाहिर सादा से मकान में सादतों और मुसर्रतों का नूर चमका। आपके पैदा होते ही आपके दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब आपको अपनी गोद में उठाकर काबा शरीफ में ले गए और आपके लिए दुआएं की और आपका नाम मोहम्मद रखा। पोते की पैदाइश की खुशी में आपके दादा ने अपने कबीले में 7वें दिन अपने कबीले के लोगों को दावत दी और लोगों ने आपके दादा से पूछा कि आपने इनका नाम मोहम्मद क्यों रखा है। तो आपके दादा ने जवाब दिया कि मैं चाहता हूं कि मेरे पोते पर इस्लाम का असर पड़े। और आपकी वालिदा सैयदा आमीना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा आपका नाम अहमद रखा। दोस्तों, पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो आपकी खतना पहले से ही की हुई थी और आपकी आंखों में सुरमा भी लगा हुआ था और आपका तमाम बदन पाकीज़ा था। जब आपका दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने अपने पोते को खतना शुदा और नाफ कटा हुआ पाया तो वह बहुत ज्यादा खुश हुए और फरमाया कि मेरा पोता बड़ी निराली और बड़ी शान वाला होगा। और यही नहीं, जब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो आपकी मुट्ठी मुबारक भी बंद थी, मगर शहादत वाली उंगली आसमान की तरफ उठी हुई थी और ऐसा लग रहा था जैसे खुदा की वहदानियत का इकरार कर रही है। दोस्तों, आपकी विलादत से सिर्फ आपकी वालिदा ही खुशियों से मसरूर नहीं थी, बल्कि तमाम गमज़दों और दर्द के मारों के लबों पर मुस्कुराहटें फैल गई। आप अरब के मशहूर खानदान कुरैश की शाख बनो हाशिम से ताल्लुक रखते थे। आपका खानदान तमाम खानदानों में सबसे आला है। खुद अल्लाह के हबीब हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल्लाह पाक ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से कनाना को अजमत वाला बनाया और कनाना में से कुरैश को चुना और कुरैश में से बनु हाशिम को मुंतखब फरमाया और बनु हाशिम में से मुझको चुन लिया। मशहूर कौल के मुताबिक वाक़या अस्हाबे फैल के 55 दिन के बाद रबीउल अव्वल का महीना था, 12वीं तारीख थी, पीर का दिन था। सुबह सादिक की सुहानी घड़ी थी, रात की सियाही छट रही थी और दिन का उजाला फैलने लगा था। 571 ईस्वी के अप्रैल की 20 तारीख थी जब मक्का शरीफ में अपनी वालिदा के घर आपकी विलादत हुई। वालिद माजिद की तरफ से नस्ब शरीफ आपका ये है, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसा बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काउब बिन लुआ बिन गालिब बिन फिहिर बिन मालिक
बिन नजर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुजर बिन निजार बिन माद बिन अदनान, जबकि वालिदा माजिदा की तरफ से नसब शरीफ यूं है हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बिन आमिना बिनते वहाब बिनते अब्द मनाफ बिनते जुहरा बिनते किलाब। आपके वालिद गिरामी हजरत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु है। ये सीरत व सूरत दोनों में बेमिसाल थे। इनका विसाल आपकी विलादत से कबल 25 साल की उम्र में हुआ, जबकि आपकी वालिदा माजिदा हजरत आमिना रदियल्लाहु ताला अन्हा है। ये अपने नस्ब व शरफ में कुरैश की तमाम खवातीन में से सबसे अफजल थी। वालिद के विसाल के बाद उन्होंने अपने शहजादे की परवरिश की। दोस्तों, जब हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उस वक्त अरब में ये रिवाज हुआ करता था कि शहर के बड़े बड़े लोग अपने बच्चों को दूध पिलवाने के लिए और पलने बढ़ने के लिए देहातों में भेज दिया करते थे, ताकि गांव देहात की खुली हवा में रहकर उनका बच्चा खूब सेहतमंद बने। क्योंकि दोस्तों, उस जमाने में गांव देहात का मौसम शहरों के मुकाबले ज्यादा साफ सुथरा और अच्छा हुआ करता था। इसी वजह से गांव देहात में पले बच्चे ज्यादा सेहतमंद और तंदुरुस्त हुआ करते थे। दोस्तों, उसी रिवाज के मुताबिक पैगंबर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मक्का शरीफ से दूर करीब के एक इलाका जहां पर बनी साद कबीला रहता था वहां ले जाया गया और एक दाई को सौंप दिया गया जिसका नाम दाई हलीमा था और वो बनी साद कबीले से थी, इसलिए उनको हलीमा सादिया भी कहा जाता है। दोस्तों, दाई हलीमा बहुत गरीब घराने से थी, इसलिए आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की परवरिश का जिम्मा लिया, ये सोचकर कि 2 साल उनकी परवरिश करूंगी, उसके बदले में मुझे कुछ माल और दौलत मिल जाएगी ताकि उससे उनकी जिंदगी का गुजर बसर अच्छी तरह से हो सके। दोस्तों, बाज़ रिवायात के मुताबिक बीबी हलीमा के अलावा मजीद 6 खुशकिस्मत खवातीन ने आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को दूध पिलाने का शर्फ हासिल किया। इन तमाम औरतों को दौलत ईमान नसीब हुई, जबकि हजरत हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा को दूध पिलाने की खिदमत का ये इनाम मिला कि उनका पूरा घराना दौलत ईमान से मालामाल हुआ। हलीमा सादिया के शौहर हजरत हारिस रदियल्लाहु ताला अन्हु साहिबजादे अब्दुल्ला बिन हारिस और 2 साहिबजादिया अनीसा बिनते हारिस और जुदामा बिनते हारिस हैं। जुदामा बिनते हारिस ही शाइमा के नाम से मशहूर है, जो अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बड़ी रज़ाई बहन थी, जो आपको गोद में खिलाती और लोरिया सुनाती थी। हजरत हलीमा सादिया जब आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को लेने के लिए आपके मकान आली शान में पहुंची तो वो फरमाती है कि मैंने देखा कि आप सफेद कपड़े में लिपटे हुए हैं, आपके पास से खुशबुएं उठ रही है, सब्ज रंग का रेशमी कपड़े नीचे बिछा हुआ है, पीठ के बल आराम फरमा रहे हैं। मैंने आहिस्ता से करीब होकर अपने हाथों पर उठाकर आपके सीनाए मुबारक पर हाथ रखा तो आप मुस्कुराने लगे, अपनी सुरंगी आंखें खोल दी और मुझे देखने लगे। मैंने महसूस किया कि उनकी आंखों से अनवार निकल रहे हैं और आसमान को छू रहे हैं। बेइख्तियार होकर मैंने आपकी दोनों आंखों के दरमियान बोसा दिया और आपको अपने सीने से लगा लिया। दोस्तों, जब हलीमा सादिया रदियल्लाहु ताला अन्हा दूध पिलाने बैठी तो नबूवत की बरकतें जाहिर होने लगी। खुदा की शान तो देखिए कि हजरत हलीमा सादिया के इस कदर दूध बढ़ गया कि आप और आपकी रजाई भाई अब्दुल्ला बिन हारिस ने खूब पेट भरकर दूध पिया और दोनों आराम से सो गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपनी रजाई माँ का सिर्फ एक तरफ से दूध पीते थे, दूसरी तरफ से वो पिलाना भी चाहती थी, तब भी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नोश ना फरमाते कि वो भाई का हिस्सा था। ये इस बात का इशारा था कि अदल व इंसाफ का बोलबाला करेंगे
آپ کی برکت سے حضرت حلیمہ سعدیہ کی بیمار اٹھنے جو دودھ سے خالی تھی اس میں بھی خوب دودھ آ گیا۔ حضرت حلیمہ کے شوہر اس کا دودھ نکالے اور دونوں نے خوب سیر ہو کر پیے۔ رات بڑی راحت و سکون کے ساتھ بسر کی اور رات بھر میٹھی نیند کی مزے لوٹتے رہے۔ جب بیدار ہوئے تو حضرت حلیمہ سعدیہ کے شوہر حارث بن عبد العزا کہنے لگے کہ حلیمہ تم نے بڑا ہی مبارک بچہ لائی ہو۔ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ واقعی مجھے بھی یہی امید ہے کہ یہ بچہ بڑا بابرکت ہے، خدا کی رحمت بن کر ہمیں ملا ہے، ان قریب ہمارا گھر خیر و برکت سے بھر جائے گا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہے جب ہم رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو لے کر مکہ شریف سے اپنے گاؤں کی طرف روانہ ہوئے تو میرا وہی اونٹنی جو پہلے کمزوری کی وجہ سے قافلے والوں سے پیچھے رہ جاتا تھا اب اس قدر تیز چلنے لگی کہ کوئی دوسری سواری اس کا مقابلہ نہ کر سکتی تھی۔ اللہ کے نبی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس آئے، ان کے جانور بڑھنے لگے، ان کی عزت میں اضافہ ہوا اور خیر و برکت نصیب ہونے لگی۔ جب تک آپ وہاں رہے بی بی حلیمہ کا گھر خیر و برکت سے بھرا رہا، دن بدن ان انعامات اور برکات میں اضافہ ہوتا رہا اور وہ خوشحالی کی زندگی بسر کرنے لگے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ دودھ پینے کی عمر میں آپ کی دیکھ بھال میں مجھے بہت آرام تھا۔ آپ دوسرے بچوں کی طرح نہ چیختے چلاتے اور نہ ہی روتے تھے۔ 2 ماہ کی عمر میں آپ گھٹنوں کے بل چلنے لگے، 3 ماہ کی عمر میں اٹھ کر کھڑے ہونے لگے اور 4 ماہ کی عمر میں دیوار کے ساتھ ہاتھ رکھ کر ہر طرف چلا کرتے تھے۔ 5 ماہ کی عمر میں چلنے پھرنے کی پوری قوت حاصل کر چکے تھے۔ 8 ماہ کی عمر میں یوں کلام فرماتے تھے کہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ جاتی۔ 9 ماہ کی عمر میں فصیح باتیں کرنا شروع فرما دی۔ آپ نے اپنی عمر کی ابتدائی حصہ میں جو کلام فرمایا وہ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ تھا۔ جھولا جھولتے وقت آپ چاند سے باتیں کرتے تھے اور اپنی انگلی سے جس طرف اشارہ فرماتے چاند اسی طرف جھک جاتا۔ بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی برکتوں کو یوں بیان فرماتی ہے کہ میرا قبیلہ بنی سعد قحط میں مبتلا تھا۔ جب میں آپ کو لے کر اپنے قبیلے میں پہنچی تو قحط دور ہو گیا، زمین سرسبز، درخت پھلدار اور جانور موٹے تازے ہو گئے۔ ایک دن میرے پڑوسن مجھ سے بولی، اے حلیمہ تیرا گھر ساری رات روشن رہتا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو میں نے کہا کہ یہ روشنی کسی چراغ کی وجہ سے نہیں ہے بلکہ حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نورانی چہرے کی وجہ سے ہے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ اور فرماتی ہے کہ میرے پاس 7 بکریاں تھی، میں نے آپ کا مبارک ہاتھ ان بکریوں پر پھیرا تو اس کی برکت سے بکریاں اتنا دودھ دینے لگی کہ ایک دن کا دودھ 40 دن کے لیے کافی ہو جاتا تھا۔ اتنا ہی نہیں، میری بکریوں میں بھی اتنی برکت ہوئی کہ 7 سے 700 ہو گئی۔ قبیلہ والے ایک دن مجھ سے بولے ان کی برکتوں سے ہمیں بھی حصہ دو، چنانچہ میں نے ایک تالاب میں آپ کے مبارک پاؤں ڈالے اور قبیلے کی بکریوں کو اس تالاب کا پانی پلایا تو ان بکریوں نے بچے پیدا کیے اور قوم ان کے دودھ سے خوشحال اور مالدار ہو گئی۔ آپ کو لڑکے کھیلنے کے لیے بلاتے تھے تو آپ ارشاد فرماتے کہ مجھے کھیلنے کے لیے پیدا نہیں کیا گیا، آپ میرے بچوں کے ساتھ جنگل میں جاتے اور بکریاں چرایا کرتے تھے۔ ایک دن میرا بیٹا مجھ سے بولا، امی جان محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بڑی شان والے ہیں، جس جنگل میں جاتے وہ ہرا بھرا ہو جاتا ہے، دھوپ میں ایک بادل ان پر سایہ کرتا ہے، ریت پر آپ کے قدم کا نشان پڑتا، پتھر ان کے پاؤں تلے خمیر کی شکل نرم ہو جاتا اور اس پر قدم کا نشان بن جاتا ہے، جنگل میں جانور آپ کے قدم چومتے ہیں۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا اور ان کا خاندان قدم قدم پر اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی برکتوں کو دیکھتا رہا، ان سے خوب فیض پاتا رہا اور اپنا مقدر سنوارتا رہا۔
دیکھتے ہی دیکھتے 2 سال مکمل ہو گئے۔ حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کا دودھ چھڑا دیا اور وعدے کے مطابق آپ کو آپ کی والدہ حضرت آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس لے گئی۔ انہوں نے حسب توفیق حضرت حلیمہ کو انعام و اکرام سے نوازا۔ اس وقت مکہ شریف میں ایک وبائی مرض پھیلا ہوا تھا۔ حضرت حلیمہ سعدیہ نے اس وبائی بیماری سے بچانے کے لیے حضرت آمینہ کو اس بات پر راضی کر لیا کہ حضور کو کچھ مدت کے لیے ان قبیلے میں بھیج دے۔ تو حضرت حلیمہ کی دلی مراد پوری ہوئی اور ایک بار پھر بی بی آمینہ کے چاند سے ان کا آنگن روشن ہو گیا۔ اللہ کے حبیب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے برکت والے وجود کی بدولت ان کا مکان دوبارہ سے رحمتوں اور برکتوں کی کان بن گیا۔ آپ تقریباً 4 سال تک قبیلہ بنو سعد میں برکتیں لٹاتے رہے۔ وہاں آپ نے اپنے رضائی بہن بھائیوں کے ساتھ بکریاں بھی چرائیں۔ بکریاں چراگاہوں میں لے جا کر ان کی دیکھ بھال کرنا یہ تقریباً تمام انبیاء کرام کی سنت ہے۔ آپ نے اپنے عمل سے بچپن ہی میں اپنی یہ خصلت نبوت کا اظہار فرما دیا۔ قبیلہ بنو سعد میں جب پہلا شخص صدر ہوا، اس سے گھبرا کر حضرت حلیمہ آپ کو بی بی آمینہ کے پاس لائی اور ان کے سپرد کر دیا۔ اس کے بعد آپ اپنے والدہ پاک کی گود میں پرورش پانے لگی۔ شق صدر کا مطلب سینے کو چیرنا۔ فرشتوں نے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سینہ مبارک کو چیر کر دل نکال کر اسے دھویا۔ اس عمل کو شق صدور کہا جاتا ہے۔ یہ عمل آپ کی زندگی میں 4 مرتبہ ہوا۔ پہلی دفعہ 4 سال کی عمر میں ہوا، دوسری بار 10 برس کی عمر میں ہوا اور تیسری دفعہ 40 سال کی عمر میں، اور آخری بار معراج جانے سے پہلے۔ اللہ تعالی ہمیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی منانے کی توفیق عطا فرمائے، حضور کی طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، حضور کی برکتوں سے ہم سب کو مالا مال فرمائے۔ آج کی ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی، اور ایسی ہی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، خدا حافظ۔